नजपाल आए, आए मेरे नजपाल आए। अच्छा ख्याल जाने लगा हूँ, हजरत ने खूबसूरत बयान किया। जब 13 रबीउल अव्वल को हुजूर को घर लेके गई तो आलम क्या था, चांद कभी इधर जाता है। इसी बात पे मैं एक घंटा लगा सकता हूँ। चांद कभी इधर जाता है, कभी इधर जाता है, कभी इधर जाता है। सहेलियाँ कठी होकर आ जाती हैं, कहती हैं कि हलीमा क्या बात है, आज चांद गर्दिश में क्यों है। हजरत हलीमा की बेटी हजरत सीमा कहती है, अम्मा चांद की तरफ न देख, आलमीन के चांद की तरफ देख। देखती है कि हजूर की उंगली मुबारक है, हजूर की उंगली मुबारक है। जिधर जिधर उंगली जाती है, जिधर जिधर उंगली जाती है, उधर उधर चांद जाता है। और देखकर क्या कहती है, मेरे मुकद्दर की सातों में ये दिन सुहाना मिला है मुझको। दुनिया वालों लाख सजदे करूं कम है, खुदा से क्या ना मिला हम। खाई दे जिसमें शक्ले अल्लाह, वो पाक तर पर भी देख लूंगी। अपने आंगन में चलता फिरता प्यारे आका का बचपन भी देख लूंगी। और हजूर की तरफ इशारा करके कहती है कि मोहम्मद तुझे पालूंगी इस तरह के पालने वाला भी दाद देगा। दुनिया कहती है कि हलीमा तूने मेरे नबी को पाला है, लेकिन सुनियो हमारा अकीदा है कि हलीमा हमारे नबी ने तुझको पाला है। जी पाल आए, आए मेरे नजपाल। कलाम तो आगे काफी है, इसी जमन में जाऊं तो काफी वक्त गुजर जाएगा। अब मैं दावते खताब देता हूं। खूबसूरत आवाज, खूबसूरत अंदाज, खूबसूरत खतीब, खतीब इब्ने खतीब, इब्ने खतीब अलामा, इब्ने अलामा, इब्ने अलामा, जिनके घराने की पहचान एक नाम ही काफी है। खतीब अहले सुन्नत, सरमाया अहले सुन्नत, फाजले नौजवान, मकर्रे शीरी बयान, वाजे खुशलहान, हजरत अलामा मोहम्मद उस्मान अमीन चिश्ती साहब से गुजारिश करूंगा कि अपने नूरानी वजदानी ईमानी बयान से हमारे कलूबो जहां को मुनव्वर फरमाएंगे। नारों की सूरत में इस्तकबाल कीजिए नारे तकबीर। नारे रिसालत, नारे हैदरी, सरकार की आमद, मनठार की आमद, आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى وعلى آله وصحابه وأزواجه وأهل بيته وأولاد رسوله أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول آمنت بالله صدق الله العظيم بلند آواز میں درود شریف پڑھ لو الصلاة بلند آواز نہ درو شریف پڑھ لو والصلاۃ والسلام علیکا ایک واری پھر درو شریف پڑھو او پتر اے گل سنو گل سنو ہن بھائی تو ہی میرے پتر ہو کوئی بچہ بولے نہ اس طرح اچھا کام نہیں ہوندا चलो बाला नु मारो ना ये थोड़े नालों में पहला दी आए ने
हो जाओ एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लो अस्सलातो हर गैब तो रब है गैब वड़ा हर गैब तो रब है गैब वड़ा नबी वास्ते गैब ता कोई नहीं ला रैब हुजूर दी जात जिवें इवें होर लरैब तक कोई नहीं भाई मैं अगे तुसा वेख्या दस बजे मेरा खिताब शुरू होया तू नहीं घड़ी अल वेखना ना घड़ी अल नहीं वेखना मेरे अल वेख दस बजे मेरा बयान शुरू होया ते हूं तुसी इंज करो प्यार दा मुजाहरा करो ताकि मैं कुछ अगे चला ताकि 11 बजे तक मैं तकरीर खत्म कर सका ते ए तुहाडी मोहब्बत है ए तुहाडा ज़ौक है आरफ करीमी साहब माशाल्लाह अल्लाह ताला इन्हां नूं होर इज़्ज़त अता फरमाए ते इंशाल्लाह अल्लाह अल्लाह हर गैब तो रब है गैब वड़ा नबी वास्ते गैब ता कोई नहीं ला रैब हुजूर दी जात जिवें इवे होर ला रैब ता कोई नहीं ला रैब हुजूर दी जात जिवें इवें होर लरैब ता कोई नहीं हुंदा नायब भी हाकिम खुद वरगा दूजा बनदा नायब ता कोई नहीं तेरी अख विच ऐब है बदबख्ता साडे नबी विच ऐब ता कोई नहीं तेरी अख विच ऐब है बदबख्ता साडे नबी विच ऐब ता कोई नहीं हम दो सुना तो बाद नहायत वाजिब उल एहतराम अजीजो दोस्तो भाइयो बुजुर्गो काबिल कदर पीरे तरीकत राहबर शरीयत परवरदा या गोशे वलायत साडे सुनिया दी पहचान मसलक हक्का दी पहचान पीर सैयद अब्दुल गफूर शाह साहिब और माशाल्लाह तुसा मेरे नालो पहला आलिमाना फाजिलाना मुहक्किकाना एक बयान नहीं काफी बयान सुने होंगे अल्लाह ताला दुआ करो इन उलमा दा साया ता देर साढ़े सिरां उते कायम और दायम फरमाए माशाल्लाह मेरे बरादरे अकबर शहनशाह नकाबत मुहम्मद आरिफ करीमी साहिब आपने मैनू हुक्म फरमाया भाई यारां दी नाम तो मैं वाकिफ नहीं जिन्होंने माशाल्लाह महफिल नूं आशिक साहब और बरादरान जिन्होंने अज दी इस बार रौनक पाकीज़ा सोहनी सुची ते उच्ची ते अफजल महफिल दा इनकाद कीता है दुआ करो अल्लाह ताला इन्हां नूं मजीद खैर बरकतां अता फरमाए बेस कम कर दिओ दब दब दी आवाज़ ना आए अल्लाह ताला ने कुरान करीम फुरकान हमीद अंदर इरशाद फरमाया व इज़ अख़ज़ अल्लाहु मीसाक़न नबीय्यीन ऐ नबियो मेरे नाल वादा करो लमा आतैतुकुम मिन किताबिम व हिकमा जदों मैं तुहानू किताबा दे देवां तुहानू मैं हिकमतां दे दियां तुहाडा कलमा चलदा होवे लोकी तुहाडे पैर चुमदे होन सुम्मा जा अकुम रसूल फिर मेरा महबूब आ जाए जी फिर मेरा
महबूब आ जाए। जिमन ची एक दो गुजारिश करके इजाजत चाहना, मीसाकन नबीहीन अल्लाह ने फरमाया नबियों मेरे नल वादा करो, नबियों मेरे नल, नबियों मेरे नल बोलो तो सही ना, नबियों मेरे नल वादा करो। अजकल टीवी ला के वेख लो, किसी होटल च बैठे होवो तां, जे किसी बस च बह जाओ तां, या किसी जगह भी टुर जाओ ना, ते अजकल जिन्ना नू चलो यार ला लो अल्लाह ठीक है नबीहीन, नबियो मेरे नाल वादा करो, जदों तुहानूं किताबां दे देवां, हिकमतां दे देवां, तुहाडा कलमा चलदा होवे, तुहाडी किताब चलदी होवे, सुम्मा जा अकुम रसूल, फिर मेरा रसूल आ जाए, फिर मेरा रसूल आ जाए, महबूब आ जाए, मतलूब आ जाए, मकसूद आ जाए। ए जेड़ी अल्लाह ने कुरान करीम दे अंदर नबियां कोल वादा लिया है ना, ए वादा आदम अलैह सलाम तो लग के ईसा रूहुल्ला तक सारे नबियां नू अल्लाह खिताब पिया करदा है, ते शाने मुस्तफा बयान पिया करदा है। शाने मुस्तफा अल्लाह बयान पिया करदा है। आलम अरवा दे अंदर अले तुसी मैं आलिम दुनिया दे अंदर नहीं आए, हले कोई भी नबी दुनिया उते नहीं आया। ए अल्लाह ने आलम अरवा विच फरमाया मीसाकन नबीहीन, नबियो मेरे नाल वादा करो, पता ही लग गया अहले सुन्नत व जमात दा अकीदा हक है सच है। नबी आलम अरवा विच भी होवे तो नबी नबी रहिंदा है, नबी आलम दुनिया विच होवे तां वी नबी नबी रहिंदा है, नबी रब दी अगोशे कुदरत च बह जाए तां वी नबी नबी रहिंदा है, नबी दुनिया तो पर्दा करके आलिम बरज़ख च टुर जाए नबी नबी रहिंदा है, नबी महशर दे मैदान च भी नबी नबी रहिंदा है, नबी जन्नत च टुर जाए तां वी नबी नबी रहिंदा है। जेड़े हले भी नहीं बोले दुआ करो वो फौत हो जान। यार कैसे जो लोग तुसी जिन्ना मिलाद दी महफिल च नहीं बोलना, मैं तो यही कहना वो मारी जान। मिलाद शरीफ दी महफिल है, वेखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए ने, तुहानू मैनू बख्शवाण वास्ते आए ने, पुठे राह तो बचा के सीधे राह लाण वास्ते आए ने, जे असीं उहनां दी शान च नहीं बोलना तां फिर कदों बोलना है। फिर बोले एक बार सुभान अल्लाह। हज़रात वजो नबी नबी रहिंदा है, नबी जिथे भी होवे। पहला भी माशाल्लाह हज़रत साहब बयान कीता है कि कई लोगों का अकीदा है कि नबी 40 साल बाद पता लगा कि मैं नबी हाँ। एक अरब के चरवाहे को यह इल्म नहीं था कि मैं माज़ल्ला नबी बनने वाला हूं। मैं क्या नबी तुहाडा होना है जिन्हों 40 साल पता ही नहीं लगा मैं नबी भी आवा कि नहीं। साडा तो नबी हो वे, हले आदम नहीं सी ता भी नबी सी, जो किसे नहीं रहना फिर भी उन्हें नबी रहना है। मी साकन नबी जीन, अल्लाह ने फरमाया नबियो मेरे नाल वादा करो, लमा आतई तुकुम, तवज्जो आतई तुकुम, अल्लाह ने आदम अलैहि सलाम तो लग के ईसा रूहुल्लाह तक 1,00,000 कई हजार नबियां नू शाना दितियां, कमालात दिते, मोजजात दिते, इख्तियारात दिते, कमालात दिते, अजमता दितियां, रिफादा दितियां, दर्जात दिते, बुलंदियां दितियां। अल्लाह ने सारे नबियां वारी जदों वारी आई है ना आदम अलैहि सलाम तो लग के ईसा रूहुल्लाह तक सारियां नबियां वारी अल्लाह ने आतई तुकुम इस्तेमाल कीता है। मेरे नबी इस खिताब तो बाहर ने, जे जोक होवे ते होर कुरान दी आयत पढ़ा,
अल्लाह के नबी ईसा अलैहि सलाम पैदा हुए तो मरियम अलैहि सलाम ने उन्हें लोगों ताने दिते गुआंढना दी औरतों ने ताने दिते उन्हें आख्या नहीं मरियम एक की कीता तेरा लव्या नहीं होया निकाह नहीं होया शादी नहीं हुई तो बच्चा कितों लैन दई ते अल्लाह फरमाया मरियम इन्हां नूं कह तुसी मैनू ना पुछो ए बच्चा लेटे है इशारा करना तेरा काम है ईसा नूं पंगूड़े विच जुबान देना मुहम्मद खुदा दा काम है। जदों सारियां औरतां आ गईयां आ के आंदियां ने नी मरियम है कौन है गो मरियम अलैहि सलाम ने फरमाया इनू ही पुछ लवो अल्लाह दे नबी सरूहुल्ला पंगूड़े विच बोल पे इन्नी अब्दुल्लाही आतानी अल किताब वजालानी नबिया भी प्यो कोई नहीं कह मेरा भी कोई नहीं मैं नवा ही मामू लंबिया वर्गे जो बंदे ने आखना ईसा वर्गे हाँ ईसा अलैहि सलाम वर्गे हाँ उन्हां दा नां नहीं लेंदे पता क्यों उन्हां दा भी प्यो कोई नहीं फिर इन्हां दा भी कोई ना होया है ए नहीं आंदे आतानी अल किताब किताब लेके आया आतानी पिछे की पढ़िया आतई तुकुम एदा मतलब पता की है आतई तुकुम दा मतलब है जदों मैं तुहानू दे दिया अता कर दिया आतानी दा मतलब है वे आतानी यल किताब जदों मैं अल्लाह दा बंदा भी बन के आया नाले किताब लेके आया सारे बोलो किताब लेके आया आतानी एदा मतलब है के मैं लेके आया अल्लाह ने मेनू अता कीता आतई तुकुम दा आतानी अगे एक होर कुरान दी आ सुनो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया वारिसा सुलेमान दाऊद वकाला या यूहन्ना सुल्लिमना मंतिक तोयर व उतीना एदा भी मतलब है वे सुलेमान नबी फरमांदे ने जदों मैं दाऊद अपने बाप दाऊद अलैहि सलाम दे मिंबर उते बैठा ना ते बह के आंदे ने परिंदा जो परिंदे कां हुद हुद तोता जो भी बोली बोलदे ने ना मैं सुलेमान नूं पता है ते अगे आंदे ने व उतीना मैनूं जिन्ना भी अता होया वाउती ना मेनू जिन्ना भी अता होया मिन कुल्ली शेई ना चीजा विचो इन हाजा अल्लाह अल फजल अल मुबीन मेरे को अपना कुछ भी नहीं है सारा कुछ अल्लाह दा फजल है। ए भाई यार महफिल सजाई इन्हें वेख्या जी अल्लाह दा फजल है को बंदा 4 लाख रुपया ला के 50 लाख ला के करोड़ ला के मकान छत के बाहर लिख दे हाजा मिन फजली रबी लंघन आला कहिंदा यार अल्लाह दा फजल है असी गलियां बाजार मकान सजा के लिखने हाजा मिन फजली रबी ये सारा कुछ अल्लाह दा लो याद रखना है आदम अलैहि सलाम तो लाके ईसा अलैहि सलाम तक अल्लाह ने जदों भी किसी नु जो भी दिता है ना लफज या उतीना या आतानी या आतई तुकुम इस्तेमाल किया हूं ये भी समझ लवो जरा झटके बंदे बैठे हो ये उतीना आतई तुकुम आतानी है कि शै एदा मतलब ए वे मैं मिसाल देने लगा ए कुर्सी है ना कुर्सी ये भारा बड़ी दूरों मंगाई अपने घरों ये कुर्सी है ना ये इन्हें मैनू दिती एक घंटे वास्ते या पौने घंटे वास्ते या डेढ़ घंटे जिन दिन मैं तकरीर करनी है ठीक है ना ये असल च मेरी ये मैं तकरीर जिन दिन तक करनी उन देर तक मेरी है उस तो बाद मेरी जेडे चुप बैठी हो तुहाडा ये ख्याल है कि मेरी है मैं नाल लैके लगा फिरा हैं गड्डी च इन्नी थां भी कोई नहीं तो मैं नाल ही लई फिरदा ए कुर्सी जेड़ी है ना ए मेरी ओनी देर तक की जिन्नी देर तक मैं उत्ते बैठा महफिल खत्म हो गई ऐसा टुट जाना है बात तो इन्ना दी है हुन मेरी है हुन मैनू उठा नहीं सकते बाद मैनू कुर्सी दे नहीं सकते अल्लाह ने आदम नु दिता मूसा नबी नु दिता ईसा अलैहि सलाम नु दिता इब्राहिम नबी नु दिता
اسماعیل علیہ السلام نو دیتا. اللہ فرمایا آتیتکم آتانی اوتینا انج دا دیتا ہے جدو دل کرے واپس لیلا. ایک نبی آیا دوجہ آیا پہلے دی حکومت ختم, تیسرا آیا دوسرے دی حکومت ختم, چوتھا آیا تیسرے دا کلمہ ختم, پنجواں آیا چوتھے دا کلمہ ختم, چھواں آیا پنجویں دا کلمہ تے حکومت ختم. واری آئی نا مصطفیٰ دی, اللہ فرمایا او دین آن نہیں آتیتکم نہیں آتانی نہیں انا آتینا کل کوثر. سونیا تینو انج دا نہیں دتا جدو دل کرے واپس لیلا, تینو انج دا دتا کہ پکا پکا ہی عطا کر سکتا. اللہ اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی. ماشاءاللہ بول پیو بول پیو, اللہ تعالی سلامت رکھے. سونیا تینو انج دا دتا انا آتینا کل کوثر. اور ایک مثال سن لو, زرداری صدر تھا, پٹو وزیر تھا یا بے نظیر وزیر تھی, ہن نواز شریف وزیر ہے. جدی حکومت ختم ہو جائے تھا ہو جاندا ہے, جدی آ جائے وہ ہے ہو جاندا ہے. قیامت تک مسلمان وہ نہیں ہونا ہے جڑا ہن بھی ہے کہ محمد اللہ کے سچے رسول ہیں. اسے بعد ابھی گلی گلی کریا کریا نگر نگر بازار بازار آنے آ, کوئی بنے آ دو چار ملکاں دا حاکم, کوئی بنے آ دو چار ملکاں دا حاکم, کوئی بنے آ کوئی بنے آ دو چار ملکاں دا حاکم, میرے کملی والے دی دو جگ تے شاہی. جے سارا شیر نہیں آندا تے نہ پڑھو دو جگ تے شاہی. سارے بولو بلند آواز نہ بولو, میرے کملی والے دی شاہی شاہی, میرے کملی والے دی میرے میرے کملی والے دی. اللہ فرمایا سونیا آدم علیہ السلام آئے, جن دیر تک حکومت رہی کلمہ رہا سکہ رہا, جدو آپ دا بھی سال ہو گیا اگر دوسرے نبی دی حکومت آ گئی, جدو آپ چلے گئے تیسرے دی حکومت آ گئی, جدو تیسرا نبی ٹر گیا چوتھے دی حکومت آ گئی, پنجو چوتھا ٹر گیا پنجویں دی حکومت آ گئی. سونے تیرے تو بعد کسے نہیں ہونا, قیامت تک قرآن کتاب رہنی ہے, قیامت تک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ رہنا ہے, قیامت تک حکومت تیری رہنی ہے. اور جھٹ کے لفظوں میں سن لو, کسے نہیں کہنا داتا تھا, کسے نہیں کہنا داتا صاحب تھا, کسے نہیں کہنا داتا لے جویری تھا, کسے نہیں کہنا غوث غوث تھا, کسے نہیں کہنا کہ مجدد الفسانی تھا, کسے نہیں کہنا کہ تائیدر گولڑا پیر مہر علی شاہ تھا, کیونکہ جنہ دی حکومت ہوئے او تو ہے بولیا جاندا ہے. اج بھی کیا جاندا داتا ہے, علی اجویری ہے, پیر میر علی شاہ ہے, پیر علی پور سجدہ والے ہے. لوگو حکومت میرے نبی دی ہے, سکہ میرے نبی دا ہے, کتاب میرے نبی دی ہے. لوگو ہن بھی قرآن دا فلاور پکا لا یو منو نہ ہتا یو حکی موک. سونے مینو تیرے رب دی قسم ہے اونی دیر تک کسے بھی مسلمان نہیں ہونا, جنی دیر تک تینو اپنا بادشاہ نہ منے. مثال سن لو, اے مثال میں سنی شبیر شاہ آرہاں کو لو, شبیر شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ لے انہاں کو لے مثال سنی تو انہوں سنا لگا. انہیں ایک بندہ تھی رات نو آگے کہتا بوہ پنے بوہ پنے
ਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਬੰਦਾ ਅੱਖਾਂ ਮਿਲਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹਾਂ ਬਈ ਖੈਰ ਹੀ ਇਹ ਜੀ ਵੋਟ ਚਾਚੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਆ ਜੇ ਵੋਟ ਚਾਚੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਆ ਜੇ ਚਾਚੇ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇ ਆ ਜੇ ਭਈਆ ਕਿਹਨੂੰ ਖਿਲਾ ਰਹੀ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਚਾਚਾ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਜੀ ਸਨ 47 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਆ ਹੁਣ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਵੋਟ ਦੇਣੇ ਨੇ ਕਿ ਲਿੱਤਰ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਚਲ ਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਗਲੀ ਬਣਵਾਉਣੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਲੱਭਾਂਗੇ ਜੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਪਿੰਡ ਸੂਈ ਗੈਸ ਮੰਗਵਾਉਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਲੱਭਾਂਗੇ ਜੇ ਕੋਈ ਚਲੋ ਇਹ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਜੇ ਛੱਪੜ ਕੋਈ ਪੈ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਾ ਕੇ ਤੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਮਾਹੌਲ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਹਨੂੰ ਲੱਭਾਂਗੇ ਚਾਚਾ ਤੇਰਾ 47 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਮਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫੌਜ ਆ ਵੋਟ ਉਹਨੂੰ ਦੇਵੀ ਦੇਣੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਚੱਲਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਮਰਿਆ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਸਕਦਾ ਤੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿਵੇਂ ਮੁਰਦਾ ਮੰਨ ਲਿਆ ਏ ਸ਼ਾਹਰੀ ਆਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਹਰਾਂ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਇਮਾਨ ਤਾਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਏ ਆਂਦੇ ਨੇ ਜੇ ਜੋ ਕਿ ਪਿੰਡ ਦੀ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਮੈਂਬਰੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਮਰਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਮੋਇਆ ਮੰਨ ਲਿਆ ਕਲਮਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿੱਕਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਕੂਮਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਆ ਕੇ ਟੁਰ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਨਾ ਹਕੂਮਤ ਖਤਮ ਕਲਮਾ ਖਤਮ ਸਿੱਕਾ ਖਤਮ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਆਇਆ ਵੇ ਗਿਆ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਆਇਆ ਵੇ ਗਿਆ ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول اللہ نے سارے نبیوں کو آکھیا نبیوں میرے نال وعدہ کرو یا اللہ کس گل دا وعدہ کریے فرمایا جے تسی ٹر جاؤ جدوں تہاڈی لوکی پیر چومدے ہون لوکی تہاڈا کلمہ پڑھدے ہون لوکی تہاڈی حکومت نو مندے ہون لوکی تہاڈی عزت کردے ہون تہاڈی کتاب چلدی ہوے تہاڈی حکومت چلدی ہوے یا اللہ پھر کی کرنا وے اللہ فرماندا ثم جاءكم رسول اللہ فرماندا ہے جدوں تہاڈی لوکی عزت کردے ہون تہاڈی کتاب چلدی ہوے تہاڈی حکومت چلدی ہوے پھر میرا یار آ جائے یا اللہ پھر کی کرنا وے فرمایا جدوں میرا یار آ جائے اپنے کلمے چھڑ دیا جے میرے یار دا کلمہ پڑھ لیا جے جدو میرا یار آ جائے جدو میرا محبوب آ جائے جدو میرا مقصود آ جائے جدو میرا مطلوب آ جائے اپنے کلمے چھڑ دیا جائے پھر میرے یار دا کلمہ پڑھ لیا جائے ثم جاءکم رسول جدو میرا یار آ جائے میرا یار آ جائے تسا اشتہارات ویکھیا ہوئے گا تسا مسجد وچ اعلان سنیا ہوئے گا قاری عثمان امین چشتی آئے گا گجراں والا تو آئے گا آ کے بیان کرے گا آئے گا آئے گا آئے گا کیوں آئے گا یہ مطلب پہلا میں ہے ستی آیا وا جی میں ہوں ہی نہ کون اللہ فرماندا جدو میرا یار آ جائے جدو میرا محبوب آ جائے جدو میرا مقصود آ جائے جدو میرا محبوب آ جائے اپنے کلمے چھڑ دیا جے یا اللہ پھر کی کرنا وے فرمایا مصدی کل امام آکم میرا یار آوے تواڈی تصدیق کردا ہویا لا تو مینوں نبی والا تم سننا اودا کلمہ وی پڑھیا جے نالے تسی سارے محمد دی مدد وی کریا جے اللہ یا رسول حق چاہیے ہلے سونا آیا نہیں فرمایا جدو آوے اللہ دے نبی عیسیٰ علیہ السلام اللہ دے نبی ابراہیم علیہ السلام آدم علیہ السلام تو لے کے سارے نبی میرے نبی دے انتظار کرتے رہے یا اللہ وہ کدوں آنا ہے جدو اللہ آخیا جو کہ سما جا کم رسول جدو میرے یار آوے جدو آوے آتا وہ ہے جو پہلے ہو پتہ لگ گیا نبی امام الانبیاء کائنات دے والی جس طرح ماشاءاللہ کیلانی صاحب نے دسیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا نور اودوں دا جے تو کوئی چیز بھی نہیں سی اودوں دا
سارے نبی میرے نبی دا انتظار کرتے رہے. اللہ نے فرمایا ابراہیم حکمر بجلیل, فرمایا میرا گھر بناؤ خانہ کعبہ تعمیر کیتا. اللہ فرمایا ابراہیم کچھ منگ لے, ہن کچھ منگ لے. اللہ نبی ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا اللہ ہن کی منگا, اگے نبوت دیتی ہے تیری مہربانی, موجزے عطا کی تیری مہربانی, مینو بڈے ویلے پتر دیتے ہی تیری مہربانی, ایڈی سونی مینو نعمت دیتی ہے, میں تیرا مکان بنایا ہے, تیرا گھر بنایا تیری مہربانی. مولا ہن کی منگا؟ اللہ فرمائے ابراہیم پھر بھی کچھ مانگ لے. اللہ دے نبی ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے, اپنے پتر اسماعیل نو بھی آکھیا پترا میں آ دعا منگنا وا, تو آمین آکھی جائی میں دعا منگی جانا وا, تو آمین آکھی جائی. اللہ دے نبی ابراہیم علیہ السلام نے دعا منگی, ربنا فرمانے جتوں دا قران ہی اوتھوں دی روح ہے. جدوں ایمان والے دے سامنے قران پڑھیا جاندا ہے ایمان والا خوش ہوندا ہے, تے جڑی ہوئے نا خوش او اونچا بولو سبحان اللہ. اللہ دے ابراہیم, اللہ دے نبی ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ چکے, اسماعیل علیہ السلام نے بھی ہاتھ اٹھا لے. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بیٹا میں دعا منگنا وا, تو آمین آکھی جائی. ہن دعا سن, دعا کی منگی ہے؟ ربنا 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 وبعث فيهم رسولا. یا اللہ او کال دے جڑا اینو وساوے آ کے, ربنا واپس فیہم رسولا, اینو وساون والا رسول کال دے. اللہ دے نبی ابراہیم علیہ السلام دعاواں منگدے رہے, یا اللہ اونوں کال دے, اونوں کال دے. عیسی علیہ السلام دی واری آئی, آپ نے سارے اپنے عیسائیاں نوں اکٹھیاں کیتا, سارے عیسائیاں نوں اکٹھیاں کر کے آندے نے او عیسائیو ایویں پاگل نہ بنے رویا جے, ایویں مجنو نہ بنے رویا جے, ایویں چلے نہ ہوئے رہیا جے. وم بشرم برسولی آتی من بعد اسمہ احمد. او عیسائیو آج سن لو, میرے تو بعد او نبی آئے گا جدا نام احمد ہوئے گا. ایکو ایکو کٹا ہو بات کھولو, سارے بولو یار. اللہ اکبر یا رسول اللہ. جی میں اگوں گل کر لاں گا, اے پلے بننے والی ہے. مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد, میرے تو بعد او آوے گا جدا نام احمد ہوے گا. اے ہن میرا پھیرا بابیاں لے, جڑے بابے ساڈے بیٹھے نے, یہ کیونکہ بھی نانا سو جان انہاں دے نام دی گل کر لویے. اکثر ساڈے بابیاں نوں نا باہر بندے ویکھو نا بلیاں کول کی لائی جاندے ہو, چھڈو پراں وی نہیں نہ چھڈو جان دیو, کچھ نہیں ہوندا, مر گئے ٹر گئے. میں انہوں جھٹکے جی مثال دے لگا, نوجوانوں یاد کر لو, جدو تہن کوئی آخے نا ولیاں کو نہ جایا کرو کرو, انہوں نے آخو مولوی صاحب پھر کلمہ بھی وہ پڑھو جڑا اللہ آپ نہ رکھے ہے. کلمے بچ نہ تو وہ لیندے ہو جڑا اللہ دے ولی رکھے ہے. ہوں میں اس وقت تمہیں گل کیویں سمجھاواں, ٹائم ہولے 10 بجے نے, ہوں میں تمہیں گل کیویں سمجھاواں ہیں. احمد اے اللہ نہ رکھے ہے, کنے نہ رکھے ہے بولو تو صحیح, نہ اے نہ اللہ رکھے ہے. جڑا بندہ ولیاں نوں نہیں نہ مندا, انہاں کو مولوی جی پڑھیا کرو لا الہ الا اللہ احمد رسول اللہ, ساری زندگی بھی پڑھے مسلمان ہو سکدا؟ بولو نہیں. میں گارنٹی نہ گل پیا کرنا, میں کوئی سنی سنائی نہیں پیا کرتا, میں پڑھی لکھی پیا کرنا. لا الہ الا اللہ احمد رسول اللہ, بندہ ساری زندگی بھی پڑھے مسلمان ہو سکدا؟ نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. یا اللہ نام تے تو رکھیا ہے, پھر اسی پڑھیے تے مسلمان کیوں نہیں کردا؟ اللہ فرماندا ہے نہ او لوو جڑا میرے ولی دی زبان وچ نکلیا ہے تے پھر تہاڈا ایمان پکا ہونا ہے.
اے اللہ دے ولی نہ رکھے ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ سارے بولو صلی اللہ ہو اللہ ہی وا اے میں اگے چل کے دسنا وا کنے رکھے ہے تے کیویں رکھے ہے اے نہ اللہ نہیں رکھیا سرکار دی ولادت تو بعد اے اللہ دے ولی رکھے ہے اللہ نو ایڈا نا پیارا لگا ایڈا نا یا اللہ تو والا احمد رسول اللہ رکھ چھڑدا اذان وچ احمد رسول اللہ رکھ چھڑدا اللہم صلی اللہ احمد والا آل احمد رکھ چھڑدا ایتھے محمد محمد کیوں رکھی آئی اللہ فرماندا 14ویں صدی آنی ہے لوکاں ولیاں کولوں نسنا ہے دور دور تک نسنا ہے میں اذان وچ وی نا او رکھاں گا جڑا اللہ دے ولی رکھے ہے میں کلمے وچ وی نا او رکھاں گا جڑا ولیاں رکھے ولی رکھے ہے نماز وچ وی نا اوہی رکھاں گا نماز وچ بہ کے میرے ولیاں نو مان لین گے بعدو پاویں انکار کردے رہن اللہ فرماندا ہے ایتھوں ہی انہاں دی منافقت سمجھ وچ آ جائے گی عام انساناں نو کہ لوکو وہ منافق نہیں تے ہور کی ہے جڑا نماز وچ بہ کے ولی دا رکھا ہویا نا پڑھے تے درود بھیجے نماز تو بعد آکے نہیں جی ویکھو ولی ککھ نہیں کر سکدے ولی کچھ نہیں کر سکدے ایتھے میاں محمد بخش عارف کھڑی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے قلم اٹھائی آپ نے فرمایا جنہ عشق جنہ عشق نمازاں پڑھیاں نمازاں پڑھیاں ہائے او کدے وی نہیں جے مردے ویکھ لے ولیاں دے دربارا اوے اج وی دیوے بل دے ویکھ لے ولیاں ویکھ لے ولیاں دے دربارا اوے اج وی دیوے بل دے سارے بولو سبحان اللہ جنائی دلے کھولو ذرا دلے زیادہ پھر ایکو نال نال جنائی عشق میرے ال ویکھو اللہ تعالیٰ تو انمی حسن عطا فرمائے میرے ال ویکھو سبحان اللہ کھو جنہ عشق جنہ عشق نمازاں پڑھیاں بھی نہیں دے مردے ویکھ لے ولیاں دے دربارا اج وی دیوے بل دے توں ولیاں نو کی سمجھے توجہ جدو امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ولادت ہوئی نا تے آپ دے دادا سیدنا عبد المطلب
آپ نے جب اٹھایا نا امام الانبیاء نو اٹھا کے پھر سینے نال لایا، پہلا چومیا پھر سینے نال لایا، تے پھر اندر نے دا نام ہے محمد رکھ چھڈے ہے۔ میں اگے کی آخیا یار بولیا کرو ملا شریف دی محفل ہے، نہ بھائی اسی کسی کا جنازہ پڑھن آئے ہیں تے نہ ہی کسی دی فاتحہ آکھن آئے ہیں، اسی تے جشن منان آئے ہیں، تے انج نہیں منائی دا، اچا بولو سبحان اللہ۔ میں نہ رکھ سکیا جی، کی نہ رکھیا جی؟ محمد۔ سارے چمو سانگ اٹھے والا صلی اللہ علیہ والہ وسلم، پجے پجے بندے آئے ادھر بھی ادھر بھی ادھر، یہ نہ رکھ سکیا جی؟ آہو یہ پہلے کدی سنیا نہیں، اے نہ پہلا کدی بولو تو صحیح، نہ اے نہ پہلا کدی، آپ نے فرمایا جے پہلا کدی نہ نہیں سنیا ذرا نیڑے آو ادھر آ کے میرے سونے سونے پتر ال ویکھو، جے پہلا نہ نہیں سنیا پہلا انجی دا پتر ویکھیا جے۔ اللہ اکبر، یار یار آخیا نیڑے آؤ نا برا، جی پہلا کدی نا نہیں جی سنیا تو انجی کا کدی پتر ویکھیا جے، پھر اگوں انہیں پتا کی آخیا جی؟ آخو تو میں تاجدار گولڑا دی زبان ترجمہ کر لوا، نہیں رہن دیو رہن دیو، کیونکہ 10 بجے تقریر شروع ہوئی ہے۔ انہاں آگے ویکھ کے آخیا ہوئے گا ودوہا ودوہا مکھڑا، انج نہیں نا میں چشتی بندہ وا، میں تے انج دی سر تے پھڑک جان والا بندہ وا، تسی دل تک ہلے وی نہیں ہو، اللہ کرے تسی بول پاؤ، تسی اودے بول دے جے تے مولوی دا کلیجا باہر آون لگدا ہے، جے تے میں تھلے اونوں کلنا وا تسی پھر چپ کر جاندے ہو۔ ودوہا مکھڑا واللیل زلف ما زاگ دا کجلا پایا، ودوہا مکھڑا واللیل زلف ما زاگ دا کجلا پایا، اے ہو رل مل سارے کہندے نے ویکھو رب نے یار سجایا، اے ہو رل مل سارے کہندے نے، اے ہو رل مل سارے کہندے نے، ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ، سارے نو بلا کے نیڑے نیڑے کر کے آنے پے نے، ادھر آؤ قریب آؤ سارے نو بلا کے آندے نے، اے ہو رل مل سارے کہندے نے ویکھو رب نے یار سجایا ہے۔ ایڈا سونا اون، میں تواڈے نال دی ذوق دی تقریر کر لگا، اونوں چا بولو جی سبحان اللہ، ایڈا سونا امام الانبیاء، ایڈا سونا ودوہا دے چہرے والا، ایڈا سونا علم نشرا دے سینے والا، ایڈا سونا ہاں میم دیاں کنڈلا والا، ایڈا سونا یاسین دیاں سیریاں والا، ایڈا سونا یہ دلہ دے گورے گورے ہتھاں والا، ایڈا سونا وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین دی شان والا، ایڈا سونا یا ایوہ النبی انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا دی شان والا، وداعیا اللہ بإذنہ وسراجا منیرا، ایڈا سونا
نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نو سارے نبی آندے رہے کہ کدوں آئے گا کدوں آئے گا کدوں آئے گا کدوں آئے گا، سارے نبی انتظار کرتے رہے، دعاواں منگتے رہے، تواڈی میری واری آئی، اسی گلیاں سجا کے، بازار سجا کے، مکان سجا کے، مسجد سجا کے، محفل کرا کے آنے ہاں، ادھر آؤ، توجہ، جی میں سیدنا عبد المطلب آخیا سی نا، وہ ادھر آؤ، سارے ادھر آؤ، ویکھو ایڈے انج دا کوئی پتر بھی ویکھیا جے، ایویں اسی آنے ہاں، ادھر آؤ، ادھر آؤ، سارے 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 نیڑے آؤ، سب سارے نیڑے نیڑے آئی نا، گلیاں سجا کے، مکان سجا کے، بازار سجا کے، محفل سجا کے، سارے نو اکٹھیاں کر کے پھر اسی آنے ہاں، مل گئے اسی سارے نو آنے ہاں، مل گئے مصطفیٰ اور کیا، یہ مل گئے مصطفیٰ اور، نہیں نہیں ذوق نہیں آیا، ذرا سارے بولو، مل گئے مصطفیٰ اور، مل گئے نہیں بھائی انجنی اچھا بول دے، سبحان اللہ، مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے، فضل رب الاولیٰ اور کیا چاہیے، مل گئے مصطفیٰ اور کیا، اللہ نے فرمایا جبریل حکم رب جلیل، فرمایا جا تین جھنڈے لے جا، یا اللہ کی کراں، فرمایا جا کے ایک خانے کعبے دی چھت تے لا دے، ایک جا کے عرش مولا تے لا دے، ایک جا کے سجدہ آمینہ دی کچی کلی تے لا دے، یا اللہ جی کی گل ہے، اللہ فرمایا جبریلا تینوں نہیں پتا، جنوں سارے نبی منگدے رہے نے دعاواں منگدے رہے نے، اج او میرا یار دنیا اتے چلیا ہے، اے جبریلا جا جا کے جھنڈے لا دے، جدو جھنڈے لگ گئے عرش سج گیا، جنت سج گئی، اللہ نے فرمایا جبریل کمرے پہ جلیل، فرمایا سارے جنوی آسمان نے سارے آسمانوں نو سجا دیو، جھنڈے لا دیو، ہر چیز دوبارہ مزین کر دیو، ادھر میرے نبی دی والدہ سیدہ طیبہ طاہرہ مومنہ امینہ کائنات سیدہ یامینہ فرماندیاں نے، جدو میرا لال میرے بطن پاک چایا، مینوں کدی بھی کوئی بھی بوجھ نہیں محسوس ہوندا، مینوں کوئی بھی پریشانی نہیں، مینوں کوئی بھی مصیبت نہیں، مینوں کدی بھی مشکل دا سامنا نہیں کرنا پیا، ہر ویلے مینوں اپنے کولوں پیاری پیاری خوشبو آندی رہندی ہے، فرماندیاں نے مینو ہر ویلے اپنے کولوں پیاری پیاری سونی سونی خوشبو آندی رہندی ہے، سیدہ یامینہ فرماندیاں نے، ایک دن میں اپنی سہیلیاں دے نال، گوانڈنا دے نال، پڑوسنا دے نال خوہ تو پانی لین جانی ہاں، ساری سہیلیاں نو مشقت کرنی پیندی ہے، ڈول سٹنا پیندا وے، پھر کھچنا پیندا وے، پھر پانی الٹانا پیندا وے، اپنے سر اتے رکھنا پیندا وے، فرماندیاں نے جدو میں خودے قریب جانی ہاں، مینو تھلے ہونا نہیں پیندا، پانی اتیا کے میرے قدموں دے بوسے لین لگ جاندا، سیدہ یامینہ فرمانیاں نے، میں اپنی کدی کدی جدو باہر نکلنا کرنا، با پردہ ہو کے باہر نکلنا کرنا، آ فرمانیاں نے کوئی بھی پرندہ میرے اتوں دی نہیں لنگدا، کوئی بھی پرندہ میرے اتوں دی نہیں لنگدا، کوئی بھی جانور کوئی بھی ڈنگر میرے اگے لگ کے نہیں ٹردا، جانور حیا کردے نے، پرندے حیا کردے نے، میرے اتوں دی نہیں لنگدے، جن ڈنگر یا جانور جڑے اگے لگ کے ٹردے نے او پیچھے آ جاندے نے، او پیچھے پیچھے ٹریے کدھرے برباد نہ ہو یا بھی ہے، کیونکہ نبیاں دے سردار دی ماں آمینہ لگی جاندی ہے، ڈنگر تے جانور پیچھے پیچھے ہو جاندے نے، پرندے حیا کردے نے، میرے نبی دی ماں فرماندی ہے جس پتھر دے اتے میرا پیر آندا وے پتھر موم ہو جاندا وے،
درخت چکتے نے پہاڑا وچوں سلام دی آوازاں ہوندیاں رہندیاں ڈنگر چنگے چار لتاں والا جانور چنگا جنہیں پہچان لیا کہ نبیاں دے سردار دی ماں امینہ لگی جاندی ہے بھائی جنہیں پہچان لیا جڑے پرندیاں پہچان لیا کہ نبیاں دے سردار دی ماں امینہ پی جاندی ہے جنہیں ڈنگر پہچان لیا کہ نبیاں دے سردار دی ماں امینہ پی جاندی ہے جنہ پتھرا پہچان لیا کہ نبیاں نے سردار دی ماں دا پیر ہے جنہ پتھرا نے پہچان لیا جنہ درختاں نے پہچان لیا جنہ پہاڑا نے پہچان لیا آ فرماندے نے چار ڈنگرا چار لتاں والا ڈنگر تے نبیاں نے سردار دی ماں نو پہچان گیا اج تو لتاں والا ڈنگر نبیاں دے سردار دی ماں امینہ نو پہچان دے کوئی نہیں اج عزت ہی کوئی نہیں کردا انہاں واسطے حضور سلطان باہو نے قلم اٹھائی ہے آ فرماندے نے علم پڑھیا گج کے بولو نا سبحان اللہ آپ فرماندے نے علم پڑھیا پر ادب نہ سکھیا پڑھ کے جنیاں مرضی نمازاں پڑھ جنہیں مرضی روزے رکھ جنہیں مرضی حج کر جنیاں مرضی زکاتاں دے جنہیں مرضی کلمے پڑھ جنیاں مرضی تبلیغاں کر جنیاں مرضی تبلیغاں کر جنیاں مرضی نمازاں پڑھ جنیاں مرضی روزے رکھ جنیاں مرضی حج کر جے علم پڑھ کے نبیاں دے سردار دی ماں آمینہ دا ادب نہیں نہ آیا بیکار ہے میں ایک ہاتھ بن کے گزارش کر لگا وہ تے نبیاں دے سردار دی ماں آمینہ نے نا جے تو اپنی ماں دا بھی گستاخ ہے تاں بھی تیرا بیڑا گرک ہے آپ دی والدہ ماجدہ تے بڑا محترم احترام ہے نا بڑا مقام ہے بڑا مقام ہے جدی حد ہی کوئی نہیں تو اپنی اگر ماں دا بے ادب ہے نا اپنے باپ دا بے ادب ہے پاویں چلے کرن جا پاویں شمائیاں کرن جا تے پاویں سمائیاں کرن جا تے پاویں تینا دن واسطے جا نمازاں پڑھن جا پاویں حج کرن جا او نمازاں نا نمازاں پوشیدہ کپڑے وچ لپیٹ کے تیرے منہ تے پینی ہے لے جا انج دی نماز دی لوڑ نہیں نماز اوہو ہی لوڑ ہے جدے وچ ماں وی راضی ہووے تے پیو وی تیرا راضی ہووے نماز ہووے اج دے نوجوان آندے نے بابا جا تینوں کی پتہ ہے بابا تینوں پرانے وقتاں دا تو اج گلاں پہ کر تینوں کی پتہ ہے میں کہا جی اونوں اینا ہی نہیں پتہ تے توں کیں جا گیا دے ہو سبحان اللہ جتھے جتھے کہنا بندا سی او تو چپ رہے ہو تے جتھے ہن تہانوں اپنے آپ دے افسوس تے دکھ کرنا چاہیے تھا او تو تسی سبحان اللہ بیان دے ہو میں تے سمجھ نہیں اوندی تے میں انج نہ کراں اگلے سال جے مینوں اللہ توفیق دتی میں آیا تے میں اوندیا پنج سات بندے نال لادا پیک اپ وچ لے آواں گا او ایتھے کوتھے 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 با دیاں گا جدوں میں انج کراں گا او سبحان اللہ اندے رہاں گا تساں بس چپ کر کے بیٹھ رہنا ہیں توجہ ماں یا باپ اے میں بڑی گل کرنا پیا تے اپنے دلاں وچ جگہ دے آ جائے نماز پڑھ کے روزہ رکھ کے حج کر کے زکات دے کے حج کر کے آئے توجہ حج کر کے آویں ایتھے آ کے رولا پتا کی بن جاندا حاجی صاحب کی خیال ہے آنے آ کے نہیں حاج جی حج قبول ہویا جی نہیں جی اللہ نوں پتہ ہے کی خیال ہے ذرا میری گل ذرا سنجیدگی نہ سنیا جے بندہ حج کر کے آندا ہے طواف کعبہ کر کے آندا ہے حج دے اسود دے بوسے لے کے آندا ہے صفا مروہ دے دوڑا لا کے آندا ہے مقام ابراہیم دے نفل پڑھ کے آندا ہے شیطان نوں کنکریاں مار مار کے آندا ہے
दौड़ा ला ला के बड़ा कुछ करके आंदा है, 4 लाख रुपया लगता है, 4 लाख ला के जांदा है, फिर वापस आंदा है, उते धक्के भी बजदे ने, ठुड्डे भी बजदे ने, बंदा बर्दाश्त करता है, यार मैं अल्लाह दे घर आया, यार मैं अल्लाह दे घर आया। उतों बंदा वापस आए ते सानू सरकार दा फरमान है कि तुसी उन्हां नूं जिन्नी छेती हो सकदा उन्नी छेती मिलो, क्यों अल्लाह दे घर च हो के आया ते पाक हो गया आया, जिन्नी छेती तुसी मिलोगे नाल लग के तुसी भी पाक हो जाओगे। तवज्जो इधर संजीदगी नाल गल सुनना के ए उन्हें जल्दी मिलिया करो, क्यों ओ हज करके आया है, बैतुल्ला वेख के आया है, सरकार दा रोजा वेख के आया है, आपे जमजम पी के आया है, हाजी जरूर इत्थे आके नमाजी नमाजी आखन गया हाजी साहब आए ने, आओ मिलन चलिए, आओ जियारत करके आवीए, आओ चलिए। हाजी जी आज कबूल होया जे के नहीं पता नहीं, अल्लाह जाने। हज करके आयो पता नहीं, अल्लाह जाने। नमाज पढ़ के बंदा नमाजी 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 ते लोग आंदे ने बड़ा पक्का नमाजी है, ये 5 टाइम दा नमाजी है, पता नहीं। हुण मैं किसे नमाजी नूं पुछां, हाजी जी नमाजी जी तुहाडी नमाज कबूल हो गई है? गवा खणगे पता नहीं जी, मौलवी जी अल्लाह नूं पता वे मैनू नहीं पता। बंदा जिहाद करके आवे वापस आवे, हां जी गाजी जी, आखणगे मैनू नहीं पता कबूल होया कि नहीं होया, मैं जिहाद कर आया वा, पता नहीं अल्लाह ने कबूल किया कि नहीं किया। लोगो मैनू पैदा करने वाले की कसम है, जे मैं गलत बयान नहीं करा, मैनू मरते वक्त कलमा नसीब ना होवे। मेरे नबी ने फरमाया, लोगो तुसी इन्ने लख रुपया ला के जाके हज कर दे जाओगे, पता नहीं अल्लाह कबूल करे के ना करे। मेरे नबी ने फरमाया, ओ सुन लो, सुबह उठ के जेड़ा खुशी दे नाल अपने बाप दा चेहरा वेखेगा, ओनू अल्लाह मकबूल हज दा सवाब अता कर छड़दा। सियाबा पुछया, सोने जेड़ा 2 वारी वेखे, फरमाया ओनू 2 जना सवाब। हजूर जे 10 वारी वेखे, फरमाया 10 जना सवाब। हजूर जेड़ा 1000 वारी वेखे, फरमाया 1000 हजना सवाब। रब दी रहमत केड़ा थोड़ी, 1 करोड़ वारी वेखे, 1 करोड़ मकबूल हज दा सवाब अता फरमा दे। 4 लाख नाल हज ते ही नहीं चंगा जिहड़ा घर बैठे ही करी जाओ। जे मां प्यो वडेरे होण पहला मां प्यो दी खिदमत करो, अल्लाह तौफीक दित्ती फिर हज करन जाओ, ओ हज फर्ज है। ए हज भावे दिन च 50 लाख वारी करो। मैं हुण आखरी जिहड़ा मैनूं हुक्म होया इक वाकिया उह करके अगो इंशाला 1-2 मिंट च गल खत्म करना वाकिया पढ़ के। ए असीं अज मिलाद मनाने आ, झंडियां लाने आ, जशन मनाने आ, ये सारा कुछ सारे नबियां भी इंतजार किया, सारी अवाम ने भी सरकार का इंतजार किया, सारे इमामुल अंबिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करते रहे। तवज्जो चाहना वा, इमामुल अंबिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत तो पहला कोई भी मां का हया नहीं सी करता, कोई भी बेटी नू घर विच रहमत नहीं सी समझदा, कोई भी बाप का मुकाम नू नहीं सी समझदा। जिदा बाप डेरा हो जाता सी, वह अपने बाप नू नाल लैके मक्के की मंडी अंदर जाता सी, जाके अपने बाप का सौदा कर आउंदा सी, पैसे लैके जेब विच पा लैंदा सी, अपने बाप नू वेच आउंदा सी। उहदा बाप लोकां दा चरवाहा बन जाता सी, उहदा बाप लोकां दा नौकर बन जाता सी। जिस घर विच मां दा शोहर फोत हो जाता सी, वह सारे बच्चे अपनी मां नू दरमियान विच बिठाना, सज्जे खब्बे बच्चियां ने बह जाना, जिन्हां विचों सब तो पहला अपनी मां दे सिर ते रुमाल रख देना, उन्हें अपनी मां दा शोहर बन जाना करना। यह मेरे नबी दी आमद तो पहले की गल पिया करना वा। जिस औरत का शोहर मर जाता सी, उहदियां बच्चियां विचों जिन्हें सब तो पहला अपनी मां दे सिर ते रुमाल रखना करना, उन्हें अपनी मां का शोहर बन जाना करना। जिदी कोई भी जिस घर विच बच्ची पैदा होनी करनी, मेरे नबी दी आमद तो पहला जिस घर विच बच्ची पैदा हो जाती सी, लोग अपने बच्चियां नू जिंदा दफना आउंदे सन, उन्हां नू गला दबा के मार देंदे सन, या गल जिंदा दफना आउंदे सन। लोगो जदों मेरे नबी दी आमद दा ज़हूर होया, मैं जदों मेरे नबी दी आमद होई, इमामुल अंबिया ने फरमाया, ओ सुन लो, अज तो बाद मां नू मक्के दी मंडी अंदर लैके कोई नहीं आवे। जिस तरह अजकल मज्जां दे गावां दे सोते ही हुंदे ने, जाके आने आ साडी मज्ज वेखो, साडी मज्ज इन्ना दुध देंदी है, साडी मज्ज दा जिस्म वेखो। इसे तरह पहला बच्चा अपनी मां नू नाल लैके मक्के दी मंडी अंदर जांदा वे, जाके लोकां नू कहिंदा
जावे लोको मेरी मां दा जिस्म वेखो मेरी मां दा हुसन वेखो मेरी मां दा जिस्म वेखो अपनी मां दी तारीफा कर करके बच्चा अपनी मां नू वेच आउंदा सी बस जेब च पा के घर विच आ जांदा सी जदों मेरे नबी दा ज़हूर होया मेरे नबी ने मक्के दी मंडी अंदर फेरा पाया मेरे नबी ने फरमाया ओ सुन लो अज तो बाद मां नू मक्के दी मंडी अंदर लैके कोई ना आवे अज तो बाद कोई भी बाप नू बेचन वास्ते कोई ना आवे अज तो बाद कोई भी बच्चिया नू जिंदा दफन ना करे सोने साडे वास्ते की हुक्म है मेरे नबी ने फरमाया अल जन्नतो तहत अक्दामी उम्महातकुम अल्लाह ने जन्नत अर्शे मुअल्ला उत्ते बनाई है अज मैं मुहम्मद ऐलान पिया करना वा उस जन्नत नू खिच के मैं मां दिया कदमां दे थल्ले रख छड़िया है मेरे नबी ने फरमाया आज तो बाद कोई भी मां नू मक्के दी मंडी अंदर लैके कोई ना आवे मेरे नबी दा फरमान सुन लवो मेरे नबी ने फरमाया जेड़ा अपने दो बच्चियां दी जवान करके उन्हां नू कुरान पढ़ा के दीन सिखा के उन्हां दी शादी करे क्यामत वाले दिन मेरे इस तरह करीब होवेगा इस तरह करीब होवेगा मेरे नबी ने फरमाया अपनी तियां नू दफनाया ना करया करो अल्लाह दी घर विच रहमत हुंदियां ने तियां हजरात तवज्जो चाहना वा एक दिन इमामुल गरीबां दे गम गुसारा का मदीने दे ताजदारा का अपने साथियों दे नाल बैठे हुए ने मेरे नबी दी बारगाह विच इक सहाबी लगाया हुंदा पिया जिदा नाम दाहिया कलबी है मेरे नबी दी बारगाह विच लगाया हुंदा पिया पूरा पैर थले नहीं पिया लांदा पैरां दे पप्पियां दे नाल पिया टुरदा वे पूरा पैर थले लांदा ही कोई नहीं मेरे नबी दी नजर पई है मेरे नबी ने फरमाया दाहिया पूरा पैर थले क्यों नहीं लांदा अर्ज कीती सोनिया मैनू डर लगदा आवे किधरे मेरे पैरां थले खुदा दी छोटी छोटी मखलूक आके मर ना जावे किधरे मेरे पैरां थले कोई कीड़ी या मकोड़ा आके मर ना जाए ते मैं कयामत नू की जवाब दियांगा मेरे नबी ने फरमाया दाहिया तेनू खुदा दी छोटी छोटी मखलूक दा ख्याल आ गया वे जेड़ी पांच साल दी बच्ची जिंदा दफन करके आया था तेनू ओहदा ख्याल नहीं आया जेड़ियां बच्चियां जिंदा दरगोर कीतियां नहीं तेनू उन्हां दा ख्याल नहीं आया जरा मेरे गुलामां नू वाकया दमाजरा सुना दाहिया कलबी मेरे नबी दी बारगाह विच खलो गया आंदा सोनिया मैं तिजारत ते चला सा मेरी बीवी हामला सी मैं अपनी बीवी नू वसीयत कीती अगर मेरे घर बच्चा पैदा होया उन्हूं पाल पोस के जवान करी अगर मेरे घर बच्ची पैदा होई उन्हूं जिंदा दफना दवी सोनिया मैं तिजारत ते चला गया मैं पांच साल तो बाद वापस आया मैं आके दरवाजा खटखटाया अंदरों आवाज आई कौन है मैं आख्या मैं घर दा मालिक हां दरवाजा खुल गया मैं अंदर चला गया जब मैं अंदर गया जाके बैठा मेरे सामने एक पांच साल दी बच्ची जेड़ी कदी सज्जे कदी खब्बे जांदी है भाई मैं अपनी बीवी नू पुछिया ए मेरी बीवी ए बच्ची किन्ना दी है मेरी बीवी कहन लगी है बच्ची तेरी है दाहिया कहिंदा सोने मेरी अखां विच खून उतर आया मैं अपनी बीवी नू गुस्से नाल वेखिया मैं उन्हूं आखिया मैं ते तेनू आके गया सा अगर मेरे घर बच्चा पैदा होया उन्हूं पाल पोस के जवान करी अगर मेरे घर बच्ची पैदा होई उन्हूं जिंदा दरगोर कर दवी ए तू की कीता वे पांच साल दी बच्ची एडी वड्डी कर लिया तेनू ते मैं आके गया सा अगो मां बोली मैं मां सा मेरे अंदर ममता वे मेरे अंदर पत्थर दा दिल नहीं मेरे अंदर गोश्त दा टुकड़ा वे मैं किवें बच्ची नू दफनांदी मैं किवें बच्ची नाल जुलम करदी दाहिया कहिंदा सोनिया मैं अपनी बीवी नू आखिया जल्दी कर इनू नहला इनू गुसल करा दे इनू कपड़े पहना दे अज मैं इनू दफना के आवांगा अज मैं अपनी पग नू उचिया करके आवांगा दाहिया कलबी कहिंदा सोनिया मेरी बीवी कदी बच्ची नाल प्यार करदी है कदी बच्ची नू सीने नाल लांदी है मेरी बीवी कदी बच्ची नू गुसल करांदी है
कदी बच्ची नू प्यार कर दी है, बच्ची कहती है मां अज तक इना प्यार नहीं किया, पांच साल हो गए ने मैनू घर विच रहंदे आं, अज तक इन्नी मुहब्बत नहीं कीती, अज तक इन्ना प्यार नहीं कीता, अज की गल है इन्ना प्यार पई करनी है। सोने दाइया कलबी दी बीवी कहंदी है नी बच्चीए तेनू मैं की दसां, तेरे नाल की होण वाला वे, किन्ना जुलम होन वाला वे। दाया कलबी दी बीवी ने जद बच्ची नू गुसल कराया, बच्ची नू नहला के कपड़े पहना के तैयार खड़ के खड़ा कीता, दाया कलबी कहिंदा सोनिया मैं अपनी बच्ची दा बाजू पकड़िया, बाजू तो पकड़ के मकानों बार गलियों बार महल्यों बार मैं पिंडों बार निकल गया। जद मैं राह विच जाना वा कदी मेरी बच्ची मेरे करीब आ गए आंदी है पापा, पांच साल तो बाद आया अगर घर विच ठहरदा मैं तेरी खिदमत कर दी बाबा। छोटी जी बच्ची पांच साल दी उम्र है, बच्ची या नन्नी नन्नी तोतली जी जुबान दे नाल गल्लां करदी है बाबा, घर विच ठहरदा मैं तेरी खिदमत कर दी, मैं तेरी थकावट दूर कर दी, मैं तेरे नाल प्यार कर दी। औलाद वाले हो तुसी, औलाद वाले हो मैं भी औलाद वाला वा। जदों घरों में बाहर निकलन लगी लावे नन्ने नन्ने बच्चे पल्लू फड़ लेंदे ने, बाबा किथे चले हो, बाबा किथे चले हो, बाबा किन्नी देर नू वापस आओगे। जिन्ना नू अल्लाह ने तियां दित्तियां ने उन्हां वास्ते गल करन लगा वा, बच्चा पावे जवान होवे बाप दी एनी खिदमत नहीं करदा, बच्ची पावे छोटी जी होवे जद बाप घरों बाहर निकलदा वे बच्चियां पल्लू बिछा लैंदियां ने। यार नन्नियां नन्नियां बच्चियां पल्लू भी छा लेंदियां ने, या अल्लाह मेरे बाप दी खैर होवे, या अल्लाह मेरे बाप दी खैर करी। जिन्नी देर तक बाप घर विच नहीं आउंदा उन्नी देर तक बच्चियां बिस्तर दे उत्ते लेट दियां नहीं, मां कहिंदी है नी बच्चिए सो जा, बच्ची कहिंदी है मां जी ना इंज नहीं सोना, मेरा बाबा आएगा मैं बाप नू पानी पूछना वे, मैं बाप दी खिदमत करनी है। जरा दाइया दी बच्ची अल भी गौर करया जे, जिदी नन्नी जी उम्र है पांच साल दी उम्र है, कहिंदी है बाबा घर विच ठहरदा मैं तेरी खिदमत कर दी, बाबा घर विच ठहरदा मैं तेरी थकावट दूर कर दी। दाइया कलबी नू मेरे नबी ने फरमाया दाइया तेनू तेरी बच्ची दी मुहब्बत दा ख्याल नहीं आया, अर्ज की दी सोनिया नहीं आया। फरमाया फिर की होया, दाइया कलबी कहिंदा सोनिया मैं बच्ची नू नाल लैके जाई जाना वा पिया, एक चटियल मैदान आ गया जिथे मेनू यकीन हो गया, जिथे मेनू तसली हो गई हुन कोई भी मेरी बच्ची दी आहो पुकार नहीं सुनन वाला, कोई भी मेरी बच्ची नू मेरे कोलो नहीं बचान वाला, कोई भी नहीं बच्चियां दी चीखां सुनन वाला। दाइया कलबी कहिंदा सोनिया जदों चटियल मैदान विच जाके मैं कई फड़ के कड़ा खोदना शुरू किया, मेरी बच्ची मेरे बड़ी मुहब्बत नाल आई है आंदी है बाबा पांच साल तो बाद आया वे बाबा, कदी मैं बच्ची दी जगह ते बच्चा होंदा बाबा, मैं तेनू कदी भी ए मुशक्कत ना करन देंदा बाबा, मैं तेनू कदी भी ए तकलीफ ना करन देंदा बाबा। बाबा बच्ची तोतली जी जुबान दे नाल बाबा बाबा आंदी है, बाबा अप्पू जी आंदी है। दाइया धक्का मारिया बच्ची पीछा जाके बह गई,
नाले प्यार नल अपने बाप नू वेंदी नाले रोंदी बाबा पांच साल तो बाद आके फिर भी मैनू धक्के पिया मारना दाहिया गलबी दी बची मासूम जा चेहरा दूर जाके रोई जांदी है दाहिया गलबी कहिंदा सोनिया जदो टोया कटदियां कटदियां मेरे चेहरे उत्ते गर्दो गुबार पैंदी है जदो मेरे चेहरे उत्ते मट्टी पैंदी है बच्ची बड़े प्यार दे नाल मेरे करीब आउंदी है आके अपने छोटे जे दुपट्टे दे नाल मेरा मुंह साफ करदी है बाबा सोनिया बच्ची मेरी बड़ी प्यार नाल मेरे करीब आके मेरा मुंह साफ कर दी है मैं बच्ची नू धक्का मारिया बच्ची फिर पीछा चली गई बच्ची नाले रोंदी है नाले मेरे वाल वेंदी है जदो मैं टोया खोद लिया मैं बच्ची नू आवाज मारी मेरी बच्ची बड़े प्यार नाल मेरे करीब आई है मैं बच्ची नू धक्का मारिया बच्ची टोए विच चली गई मैं उते मट्टी पानी शुरू की थी मेरी नन्नी जई बच्ची आंदी है बाबा ए मट्टी क्यों पिया पाना है बाबा ए मट्टी क्यों पिया पाना है बाबा मैनू दस दे सही मेरा कसूर की है बाबा मैनू दस दे सही मेरा कसूर की है बाबा मैनू दस दे सही मैं केड़ा जुलम कीता वे दाहिया गलबी मट्टी पाई जा रहा है मट्टी पाई जा रहा है जो दाहिया दी बची थलो चीखा मार दी है कोई सुनन वाला नहीं दाहिया जो मट्टी पाई जाने पिया आखिर बची कह लगी बाबा किड्डा जालम है किड्डा जाबर है मैं पांच साल अपनी मां दे कोल रही हां मेरी मां ने कदी तकलीफ नहीं आउन दिती बाबा किड्डा जाबर बाप है मैं पांच साल अपनी मां कोल रही हां कदी भी मेरी मां ने मैनू किले उते सोन नहीं दिता आप गिले उते सौंदी सी मैनू सुके उते पौंदी सी बाबा मेरी मां वल वेख कदी भी अगर मैं धुप विच खड़ी आंदी सां मेरी मां मेरे उते साया करदी सी किड्डा जाबर ते किड्डा जालम बाप है अज आया मैं अज आके जुलम कमान लग पिया मैं दाहिया गलबी मट्टी पाई जांदा पिया मट्टी पाई जांदा पिया बच्ची ने बाजू विच हाथ बार कढ़िया मट्टी विच हाथ बार कढ़िया हाथ विच नन्ना जिहा दुपट्टा फड़िया होया दाहिया गलबी आंदा नी ए की करना ई अगो बच्ची कहिंदी है बाबा तेनू की पता होवे मां दी ममता दा ए दुपट्टा ले जाके मेरी मां नू दवी मेरी मां मैनू उड़ीकदी होनी है बाबा दाहिया गलबी सरकार दी बारगाह विच ए वाकया ते माजरा सुनांदा पिया सोनिया मैं अपनी बच्ची नू दफना के वापस घर विच आया सारी जिंदगी अगो मेरी बीवी कदी खुश नहीं हुई मुस्कुराई नहीं खुशी नाल नहीं बोली फिर सारी जिंदगी अपनी बच्ची दी मुहब्बत विच रोंदी रही है मेरे नबी ने ज़ारो कतार रोन लग पे सिहाबा भी रोन लग पे चीखा निकल गईयां दाहिया कलबी दियां मेरे नबी ने सीने न लाया मेरे नबी ने फरमाया दाहिया जमाना जहलीयत दे अंदर अगर गुनाह कर लेनी बदअमालियां कर लिया नहीं सियाकारियां कर लिया नहीं बद किरदारियां कर लिया नहीं कोई गल नहीं हुण तो मेरा गुलाम हो गया आ ना मेरे सीने न लग जा क़यामत दा दिन होएगा तेरी छोटी जी बच्ची नु भी राजी करांगा नाले मैं मोहम्मद तेरी भी शफात करांगा नाले मैं तेरी बच्ची नु भी राजी करांगा नाले मैं तेरी भी शफात करांगा ऐसे बात तेरी गली गली करिया करिया नगर नगर बाजार बाजार आने आया मुस्तफा अच्छा
چلو یہ شیر پڑھو پھر گفتگو ختم کریے. یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے جیا کوئی نہیں. تواڈے کولوں نا سارا شیر نہیں پڑھیا جا رہا, تواڈے کولوں سارا شیر نہیں پڑھیا جا رہا, صرف تساں کہنا ہے تیرے جیا, میں کہنا ہے تساں کو کہنا ہے کوئی نہیں. کی کہنا ہے بولو تو صحیح نا, کی کہنا ہے کوئی بھی نہیں. میں کہنا یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے جیا, تساں کی کہنا ہے؟ یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے دیا کوئی نہیں. یا مصطفیٰ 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 یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے دیا کنوں گواں تیرے دیا تیرے دیا. محفل کرائیے, چلو سلام پڑھ لینے ہاں, اگے ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا سرکار. اللہ تعالی تہن مینو سارے دی حاضری قبول فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. کھڑے ہوئیو دو کو شیر سلام دے پڑھ لے. بھائی کسی دوست نے جانا نہیں, لنگر دا وسیع انتظام ہے, دعا خیر تو بعد انشاءاللہ لنگر تقسیم ہوگا. کسی نے جانا نہیں, مصطفیٰ جانے رحمت.